तब्दीली यहाँ नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी सेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज 2-3 बड़े अहम पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स के मामलात हैं जिन पे खास तौर पे बात करेंगे और सवालात के जवाब हासिल करने की कोशिश करेंगे। एक तो 2 अहम केसेस आज सुप्रीम कोर्ट में और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगे हुए थे। सुप्रीम कोर्ट में शहबाज शरीफ के बाहर जाने का मामला, जिसके खिलाफ अदालती तरीक़ाकार के खिलाफ हुकूमत खुद सुप्रीम कोर्ट गई थी कि शहबाज शरीफ को रोका जाए मुल्क से बाहर जाने के लिए। अब वहां पर हुकूमत को सुप्रीम कोर्ट में लेने के देने पड़ गए हैं, क्योंकि जो इनिशियल रिमार्क सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सामने आए थे उसमें अदालत ने करार दिया कि बादियो नजर में लगता है कि लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला था कि उस वक्त शहबाज शरीफ का नाम ब्लैक लिस्ट या PNIL में था, वहां से हटाया जाए या शहबाज शरीफ को एक दफा के लिए बाहर जाने की इजाजत दी जाए, उसमें रखना डाल के बादियो नजर में हुकूमत तौहीन अदालत की मुर्तकिब हुई है, ये कहा है आज सुप्रीम कोर्ट ने। तो क्या सुप्रीम कोर्ट में शहबाज शरीफ के खिलाफ केस लेके हुकूमत खुद गई और वहां पे उसको लेने के देने पड़ गए? अब ये बुध तक के लिए तो समाअत मुलतवी हो गई है, उसके बाद देखते हैं कि क्या होता है। दूसरा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक बार फिर से जो है पहिया चल पड़ा है। एवनफील्ड रेफरेंसेस में जो नवाज शरीफ और मरियम नवाज की अपील की समाअत थी वो आज से एक बार फिर शुरू हो गई है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसमें कोई बड़ी डेवलपमेंट तो सामने नहीं आई, लेकिन हुकूमत का जो सियासी बयानिया है वो बड़ा जबरदस्त अंदाज में एक बार फिर सामने आ गया है और हुकूमत कह रही है कि जी बरतानिया अगर चाहे तो नवाज शरीफ को एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर डिपोर्ट कर सकता है। और ये बयान दिया है वजीर आजम के मुशीर बराए दाखिला और एहतसाब, जिनकी जिम्मेदारी लगाई थी वजीर आजम साहब ने कि नवाज शरीफ को बाहर से लेकर पाकिस्तान आए। तो उन एफर्ट्स का या उन कार्रवाइयों का या उस टास्क का क्या हुआ और अब हुकूमत पाकिस्तान की तमाम तर उम्मीदें क्या हुकूमत बरतानिया के सिर्फ एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से वाबस्ता हैं? ये 2 अहम केसेस थे, इनके सवालात के जवाब गवर्नमेंट से लेंगे और ऑपोजिशन से जो सवालात हमने लेने हैं, ऑपोजिशन में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान खास तौर पे जो दरार और जो टेढ़ अभी तक बरकरार थी वो मजीद बढ़ गई है। कल शहबाज शरीफ साहब ने एक इशाया दिया और उस इशाये के बाद शहबाज शरीफ मजीद मुतहरिक हो गए हैं पीपल्स पार्टी और ANP को वापस लाने के लिए, लेकिन मरियम नवाज साहिबा लगती हैं कि दरमियान में रुकावट बन गई हैं, क्योंकि वो कहती हैं कि शहबाज शरीफ साहब का PDM से कोई ताल्लुक नहीं है। वो एक अपोजिशन लीडर की हैसियत से कल इशाया दे रहे थे और जो मरियम नवाज साहिबा का मौक़िफ़ है या उनके जो हामी रहनुमाओं का मौक़िफ़ है मुस्लिम लीग नून में, खासतौर पर शाहिद खाकान अब्बासी बड़ा सख्त गिर, बड़ा जारहाना मौक़िफ़ अपनाए हुए हैं कि पीपल्स पार्टी के लिए वापसी की कोई गुंजाइश नहीं है। यहां तक कि शहबाज शरीफ ने जो आज मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की, उसमें भी मौलाना ने पीपल्स पार्टी की PDM में वापसी के लिए शर्त रख दी कि जी पीपल्स पार्टी को रुजू करना पड़ेगा और माफी मांगनी पड़ेगी। तो अगर ऑपोजिशन अपने अंदर ही लड़ाई झगड़े कर रही है तो फिर हुकूमत को गिराने के ख्वाब तो दीवाने के ख्वाब ही लगेंगे। तमाम सवालात के जवाब लेने के लिए प्रोग्राम में आज बात करेंगे। प्रोग्राम के पैनल को डिस्कशन एंड डिबेट के लिए ओपन करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं हुकूमत की तरफ से सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा वफाकी वजीर मुमलिकत हैं जनाब अली मोहम्मद खान साहब। मुस्लिम लीग नून से मुझे ज्वाइन कर रही हैं सीनियर मरकजी रहनुमा हैं सायरा अफजल तारड़ साहिबा। तो प्रोग्राम में सबसे पहले सवाल करते हैं अली मोहम्मद खान साहब से। अली मोहम्मद खान साहब, एक तो बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पर अपनी इंतहाई मसरूफियात में से, और ये बताइए कि एक तो सुप्रीम कोर्ट में आप लोग शहबाज शरीफ के खिलाफ केस लेकर गए, वहां पर आपको लेने के देने पड़ गए। सुप्रीम कोर्ट ने भी पहले करार दे दिया रिमार्क्स के जरिए कि जी बादियो नजर में बज़ाहिर गवर्नमेंट ने तौहीन अदालत की है लाहौर हाई कोर्ट का फैसला ना मान के। और दूसरा, नवाज शरीफ की वापसी, क्या हुकूमत खुद भी मायूस हो गई है अपनी कार्रवाइयों से या अपने जो आपका टास्क दिया गया था एक टीम को कि अब आप लोग बरतानिया के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर रिलाई कर रहे हैं? अली मोहम्मद खान साहब। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद। बहुत शुक्रिया। पहले सुप्रीम कोर्ट की बात ले लेते हैं। मियाँ साहब जब बाहर तशरीफ ले जा रहे थे शहबाज साहब, तो हम समझते हैं कि उनको फिलहाल नहीं जाना चाहिए। उसकी वजह यह है कि इलाज के लिए हम नहीं कहते कि कोई बाहर ना जाए, लेकिन अगर आप गारंटर हैं
میاں نواز شریف صاحب کے، اور آپ نے یہ کہا اس جو انہوں نے عدالت میں جو اپنا بیان دیا تھا، جو قلم بند ہوا تھا، جو انہوں نے ایشورنس دی تھی، وہ یہی تھی کہ میاں صاحب جو ہیں وہ 40 دن کے اندر آ جائیں گے. ہاں اگر نہیں آتے تو ان کی میڈیکل رپورٹ سے باقاعدہ آگاہ رکھا جائے گا ایک مستند طریقے کے مطابق، کوئی ایسی بات تھی. اب اگر وہ بیمار ہیں تو کیا کنٹینیوسلی ہر ہفتے ہر 15 روز کے بعد انہیں کوئی کریڈیبل سورس سے متعلقہ عدالت کو آگاہ کیا؟ نہیں کیا. نمبر 2، میاں صاحب کی جو جماعت ہے وہ کہتے ہیں ان کو علاج کی ضرورت ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ نہیں ان کو واپس آنا چاہیے، 40 دن کا ٹائم گزر گیا ہے. ہمارا بیانیہ یا مسلم لیگ نواز کا بیانیہ، دونوں کو ایک طرف رکھیں. جو بیان چلنا چاہیے، جو بات ہونی چاہیے، جس کی بات مضبوط ہے، جو کریڈیبل ہونی چاہیے، وہ ہے کسی بھی عدالت کی. اسلام آباد ہائی کورٹ سے وہ اس وقت فیوجیٹو فرام لا ہیں، وہ مفرور ہیں، جس کو اردو میں مفرور کہتے ہیں. تو عدالت کے حکم پہ ان کو واپس آنا چاہیے، تو وہ بہت ضروری ہے. سپریم کورٹ میں جہاں تک گفتگو کی بات ہے، نارملی آبیٹر ڈکٹا جس کو کہتے ہیں، جج صاحبان کامنٹس کرتے ہیں، سوالات کرتے ہیں، وہ فیصلہ نہیں ہوتا، اور ضروری نہیں ہے کہ جو وہ بات کریں فیصلہ بھی وہ آئے، جس کو لاؤڈ تھنکنگ. تو دیکھتے ہیں آگے کیا فیصلہ ہوتا ہے. عدالت کا جو حکم ہوگا سر تسلیم خم ہوگا. لیکن بہرحال ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر شہباز صاحب نے گارنٹی دی ہے بڑے میاں صاحب کی، تو اگر بڑے میاں صاحب بھی واپس نہیں آئے تو چھوٹے میاں صاحب کو الاؤ کر دینا، کیا یہ پولیٹیکلی کریکٹ ڈیسیجن ہوگا؟ کیا یہ کانسٹیٹیوشنلی کریکٹ ڈیسیجن ہوگا؟ کیا یہ ان کروڑوں پاکستانیوں کے ساتھ انصاف ہوگا جن کو 10,000 50,000 یا 1 لاکھ روپے کے مچلقے واپس جمع نہ کرانے پہ، یا ان کی ضمانت جو ہے وہ پوری نہ ہونے پہ کینسل کر دیا جاتا ہے اور ضمانتی کو اندر کر دیا جاتا ہے؟ کیا چھوٹے میاں صاحب کے لیے، شہباز صاحب کے لیے اور عام پاکستانی کے لیے ڈفرینٹ قانون بنا دیا جائے یا بنانا چاہیے؟ یہ سوال تو محترمہ تارڑ صاحبہ دے سکتے ہیں، میرے تو خیال میں جواب نہیں ہے. یہ سوال آپ کا بالکل ویلڈ ہے، اور یہ پاکستان میں ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو سوالات اٹھا رہا ہے. گورنمنٹ کا بھی یہ سوال ہے، لیکن مسئلہ یہ کہ آپ لوگ گورنمنٹ میں ہیں، آپ لوگوں نے نواز شریف صاحب کو واپس لے کے آنا تھا اور آپ اس کے بارے میں بڑے پر امید تھے. تو میرا سوال کا آدھا حصہ تو آپ نے جواب دے دیا علی محمد خان صاحب جی، اس پہ آدھا حصہ رہ گیا کہ کیا گورنمنٹ خود مایوس ہوگی ہے کہ اب آپ لوگ برطانیہ سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے خود وہ ڈپورٹ کر دیں نواز شریف کو؟ دیکھیں، ان کے ساتھ ہمارا ایکسٹراڈیشن ٹریٹی تو نہیں ہے، کوآپریشن ہماری ان کے بیچ میں رہتی ہے. بعض اوقات کوئی ایسے کرمنل جو کہ دہشت گردی وغیرہ میں مطلوب ہوں، اس میں کسی حد تک تعاون ہوتا بھی ہے. لیکن اب یہ جو کیس ہے اس میں ایکسٹراڈیشن ٹریٹی کے نہ ہونے کی وجہ سے ہم ان کو مجبور تو نہیں کر سکتے، لیکن آپ ڈپلومیٹک لیول پر ان کو کنونس کر سکتے ہیں. اور اس میں بیرسٹر شہزاد جو ہیں وہ انہیں اپنی کوشش کی ہے. لیکن بہرحال حکومت برطانیہ، حکومت پاکستان کے بیچ میں ایک تعاون ضرور ہے، اور ہمارا یہ خیال ہے کہ وہ لازماً اس بات کی حساسیت کا خیال رکھیں گے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ 3 ٹائمز کے وزیر اعظم ہیں اور ملک کی عدالتوں کو مطلوب ہیں، ان کی پراپرٹیز کی نیلامی ہو رہی ہے اور وہ فیوجیٹو فرام لا ہیں، عدالت ان کو بلا رہی ہے. تو میاں صاحب کو بھی آنا چاہیے، اور ہم توقع کرتے ہیں کہ یو کے کی گورنمنٹ جو ہے اس میں جو بھی کانسٹیٹیوشن لیول پہ تعاون ہے وہ دے گی. اب علی محمد خان صاحب بدھ کو لگی ہوئی ہے سپریم کورٹ میں سماعت شہباز شریف کی، تو اگر سپریم کورٹ نے بھی بالفرض شہباز شریف کو باہر جانے کی اجازت دے دی، ای سی ایل سے نام نکالنے کی اجازت دے دی 1 ٹائم یا کوئی ٹائم پیریڈ کے لیے، تو پھر گورنمنٹ کیا کرے گی؟ پھر آپ لوگ کیا کریں گے؟ پھر تو آپ لوگ مجبور ہو جائیں گے سپریم کورٹ کا آرڈر ماننے پہ، رائٹ؟ سپریم کورٹ کے اوپر تو کوئی عدالت نہیں ہے جہاں ہم اپیل کرنے کے لیے جا سکیں، تو سپریم کورٹ کا فیصلہ تو ہر حکومت مانتی ہے، اور ہماری کوئی انوکھی حکومت نہیں ہے. حکومت پھر ظاہر ہے عدالت جب حکم دیتی ہے، لیکن لیٹس سی کہ فیصلہ کیا آتا ہے، ابھی تھوڑا سا قبل از وقت ہے. اوکے، ٹھیک ہے. سائرہ افضل طارڑ صاحبہ، اب آپ اس کا جواب دیں. 2-3 سوالات آپ کے سامنے بڑے سخت اور بڑے اچھے زبردست قسم کے علی محمد خان صاحب نے رکھ دی ہیں. یہ ایک تو 3 ٹائمز کے پرائم منسٹر ہیں، ان کو فیوجیٹو قرار دیا ہوا ہے عدالتوں نے، اور پھر جن پیش بندیوں کے تحت یا جن کنڈیشنز کے تحت وہ یہاں سے گئے تھے، اس کنڈیشنز وہ ختم ہو گئیں، وہ ابھی تک واپس نہیں آ رہے. شہباز شریف ان کے گارنٹر ہیں، اسی لیے جانے نہیں دینا چاہ رہی گورنمنٹ. تو بات تو ویلڈ ہے پھر گورنمنٹ کی. بہت شکریہ غریدہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ جو پوری ان کا نیریٹو تھا نا پی ٹی آئی کا اور میاں نواز شریف اور ہمارے خلاف اور مسلم لیگ نون چور ڈاکو،
ان 3 سالوں میں اس کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا. جس جج نے ان کو سزا دی اس کی پوری دنیا نے دیکھا کہ اس نے کہا کہ میں کس طرح مجھے پریشرائز کیا گیا اور بلیک میل کر کے مجھے سزا دی گئی. جب ان کو باہر بھیجا تو وفاقی کابینہ نے اپنے ہی ڈاکٹر اپنے ہاسپٹل، اس وقت یہ حکومت میں تھے، ایون شوکت خانم کے جو موجودہ ان کے ایڈوائزر ہیں فیصل سلطان، پھر آپ کو پتہ ہے کراچی سے پیتھولوجسٹ آئے اور انہوں نے اس کی اجازت دی. جہاں تک رپورٹس کے بھیجنے کا تعلق ہے، جب وقتاً فوقتاً جو ان کی ریکوائرمنٹ ہے وہ ہم دیتے گئے ہیں. اگر آپ غور کریں غریدہ تو یہ ساری جو چیز ہے نا، یہ میں ایک سخت لفظ استعمال کروں، یہ بدنیتی پر مبنی ہے. آپ دیکھیں کہ ایک بندے کو آپ نے بلیک لسٹ میں ڈالا ہوا ہے بغیر کسی وجہ کے. مطلب بلیک لسٹ میں کون لوگ ہوتے ہیں؟ دہشت گرد ہوتے ہیں، ٹیررسٹ ہوتے ہیں. زلفی بخاری صاحب کا کیس ہمارے سامنے ہے. یہ ابھی علی محمد صاحب میرے بھائی نے کہا کہ قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جو 3 دفعہ کا وزیر اعظم ہے اس کے لیے. اور ایئرپورٹ پہ بیٹھے نیا پاکستان کے سلیکٹڈ وزیر اعظم نے 2-3 گھنٹے کے اندر اس کا نام نکلوایا. انہوں نے کہا میں جاؤں گا تب اس کا نام نکلے. اور میں کسی اور ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتی، آپ کے سامنے ہے جو کچھ ہو رہا ہے اور کس طرح لوگوں کو سہولتیں مل رہی ہیں. اور جو میں اور ایک ہے کہ میں بلیک میل نہیں ہوں گا لیکن ہر موقع پہ ہوئے. لیکن آپ لوگوں کو بھی تو عدالت سے، جب آپ نے کٹنگ دا لانگ سٹوری شارٹ، دیکھیں ہمیں عدالت جو یہ بات کر رہے ہیں اور ایک کنڈیشنل ریلیف، دیکھیں میں یہی تو کہہ رہی ہوں کہ جو عدالت سے ریلیف ملا، ابھی بھی جو ان کا نام نکالا گیا سارا پوائنٹ آف ویو ان کے سامنے رکھا گیا. نیب نے بھی اور حکومت نے بھی کورٹ کے سامنے دلائل دیے اور اس کے بعد عدالت نے اجازت دی. اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک طرف اجازت ملی، چلیں جی پہلے دن تو ان کو کنوے نہیں ہوا ہوگا، پھر جو انہوں نے FIA کے دفتر کی پوری جھوٹی سٹوری گڑی. کیونکہ میں عطا سے میں نے پوچھا، میں نے مریم اورنگزیب سے پوچھا، اب میری گزارش یہ ہے کہ پھر سرکولیٹ کر کے صبح عید کے دنوں میں آپ نے شہباز شریف صاحب کا نام ECL پہ ڈالا. مطلب اگر آپ کا بلیک لسٹ والا کیس اتنا سٹرونگ تھا تو آپ نے نہیں نا ان کو جانے دیا. اب انہوں نے کیا کیا کہ آپ گارنٹر ہے نا شہباز شریف تو گارنٹر ہے نواز شریف کو لانے کے، اور وہ نواز شریف کو ابھی تک نہیں لا سکے، تو کس طرح جانے دے گورنمنٹ گارنٹی کیا تھی کہ یہ اپنا علاج مکمل کر کے واپس لائیں گے. ابھی انہوں نے کہا کہ کتنے مہینے ہو گئے نواز شریف صاحب کو کتنے مہینے ہو گئے؟ نہیں، پر آپ مجھے ایک چیز بتائیں نا، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے نا، یہ جو عدالتوں کی بات کرتے ہیں، انہوں نے برطانیہ سے کیا نہیں کیا. اسحاق ڈار کی بات ہوئی تو ان کو منہ کی کھانی پڑی، اس لیے کہ وہ برطانیہ کی حکومت سمجھتی ہے کہ یہ سارے سیاسی کیسز ہیں. ایون فیلڈ کے حوالے سے وہاں کی عدالتوں کے فیصلے موجود ہیں. اگر ان کے کہنے پہ ہم وہ لانے ہوتے تو وہ مطلب انہوں نے کس کے لیے کوشش نہیں کی، مجھے آپ یہ بتائیں. ایکسکیوز می، لیکن اس کا کوئی نتیجہ نکلا؟ ان کے اپنے کیسز 3 سال ہو گئے غریدہ. مجھے ان سے یہ پوچھ کے بتا دیں کسی ایک کیس میں جو انہوں نے اپوزیشن کو اندر کیا یہ کچھ ثابت کر سکے، یہ کچھ نکلوا سکے. اصل میں بہت دیر بعد آپ پانی پی لیں، آپ پانی پی لیں. باقی بہت دیر کے بعد ٹاک شو کر رہی ہیں، لیکن مجھے آپ سے سوالات کرنے ہیں پیپلز پارٹی کے بارے میں. ابھی تو بڑے سخت سوالات آپ کے اوپر آنے ہیں. ابھی آپ کی جو ہے نا تو یہ ہے کہ برطانیہ کی حکومت اس لیے میاں نواز شریف کو واپس نہیں بھیج رہی کہ ان کو PTI کی حکومت کے جو دلائل ہیں ان میں کوئی دم نہیں لگ رہا. لیکن کوئی ایتھیکل، کوئی مورل ریسپانسبلٹی یا مورل آبلیگیشن ہے 3 ٹائم کے پرائم منسٹر پر کہ نہیں ہے؟ دیکھیں، میاں نواز شریف اس وقت پاکستان میں واحد اسٹیٹس مین ہے جو اس ملک کو بچا سکتے ہیں. ان کی صحت، ان کی زندگی، جیل میں غریدہ ان کے ساتھ کیا ہوا یہ وقت بتائے گا کہ کس طریقے سے ان کو سلو پوائزننگ. مجھے بتائیں کہ ان کے وہ ریزلٹ کیسے آئے. مطلب میں خود ذاتی طور پہ کارڈیولوجسٹ سے ملی ہوں جو جناح ہاسپٹل کے ہیڈ آف سسٹیٹمنٹ ہے، یاسمین راشد صاحب کی. ایک ڈاکٹر کی مجھے یہ بتائیں کہ ان کی وہ حالت کیسے ہوئی. یہ باتیں کیا کرتے ہیں کہ ان درندوں کے حوالے ہم کر دیں. شہزاد اکبر صاحب جن کو کوئی کام نہیں ہے، آپ بتائیں. شاہد خاقان عباسی تو ادھر ہی ہے نا، شہباز شریف تو ادھر ہی، عدالتوں نے ان کو بری کی ہے.
یہ ساروں کو مفتاح اسماعیل خان، احسن اقبال، ان سب کو پاکستان کی عدالتوں نے ضمانتیں لی ہیں. انہوں نے تو اپنا ایڑی چوٹی کا زور لگایا تھا نا، کیونکہ عدالتیں پریس کانفرنس پہ اور ٹاک شوز کے ایویڈنس کو نہیں مانتی. یہ صبح ہوتی ہے تو غلط بیانی کرتے ہیں اور ان کی شام ہو جاتی ہے. آپ مجھے بتائیں کہ اپنے ان کے کتنے سکینڈلز ہیں، وہی باتیں میں کیا ریپیٹ کروں؟ کیا آٹا اس ملک میں چوری نہیں ہوا؟ کیا چینی اس ملک میں چوری نہیں ہوئی؟ کیا راتوں رات ہمارے ضلع میں تھانے بک رہے ہیں، نوکریاں بک رہی ہیں؟ پنجاب میں میں نے پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ ڈی سیز اور اے سیز پیسے دے کے لگ رہے ہیں. یہ کس کس چیز کا جواب دیں گے؟ سو یہ جو باتیں کرتے ہیں کہ جی وہ چور ہیں، وہ مفرور ہیں، وہ یہ ہیں، وہ ہیں، آپ کیا ہیں؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. سو میری گزارش یہ ہے کہ اس طرح کی تمام بات سے پہلے سپریم کورٹ کی جو بھی آبزرویشن تھی، اور یہ اس طرح یہ ہمیں کہتے ہیں کہ ہم اداروں کا احترام نہیں کرتے، مطلب یہ اتنے نڈر ہو گئے ہیں کہ ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ ہے، انہوں نے کہا ہم پہ کاپی نہیں ہم تک پہنچی. جب وہ بھی پہنچ گئی، اور میں بتاؤں شہباز شریف صاحب یہاں رہیں یا چلے جائیں، ان کو ان سے جو خطرہ ہے نا وہ رہنا ہے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے. کیا خطرہ ہے شہباز شریف صاحب سے؟ کیا ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. شہباز شریف صاحب سے حکومت کو کیا نہیں خطرہ ہے؟ پتا. صاحب تو بڑا پرسکون بھائی حکومت کو شہباز شریف سے، اب دیکھیں میں تو یہ سمجھ رہی ہوں کہ اگر وہ پاکستان میں اگلے دن انہوں نے کہا نہیں جانے دیں گے یا کچھ ضد لگائیں گے تو نہیں جاؤں گا. ان کی ایمرجنسی، ان کا چیک اپ ہے، وہ کینسر سروائیور ہیں اور وہ ٹریٹمنٹ کے لیے نہیں چیک اپ کے لیے جا رہے ہیں. خطرے والی بات یہ جو شہباز شریف سے عمران خان کو خطرے والی بات آپ نے کی ہے نا، علی محمد خان صاحب پاکستان میں رہ کے شہباز شریف پی ڈی ایم کو ایک بار پھر سے ایکٹیویٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی کو واپس لانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اچھا نہیں تھا؟ ایک تو وہ جیل میں تھے، وہاں سے رہائی مل کے وہ پولیٹیکلی ایکٹیو ہو گئے ہیں، تو چلے جیل سے رہائی ملنے کے بعد اچھا نہیں تھا کہ آپ ان کو بالکل باہر بھیج دیتے، کم از کم پی ڈی ایم کو ایکٹیویٹ تو نہ کرتے؟ اس طرح سے وہ کہہ رہے ہیں کہ خطرہ بن رہا ہے آپ کی گورنمنٹ کے لیے. دونوں مختلف ایشوز ہیں، وہ باہر جائیں نہ جائیں وہ اتنا جو ہے امپورٹنٹ نہ ہوتا اگر وہ میاں نواز شریف صاحب کے گارنٹر نہ ہوتے. اور صرف میاں صاحب کی گارنٹی کی بھی بات نہیں ہے، شہباز صاحب خود بھی کافی کیسز میں جو ہیں وہ کورٹس میں ان کے کیسز لگے ہوئے ہیں. اسحاق ڈار صاحب کی بات ہوئی. اسحاق ڈار صاحب تو ہماری حکومت کے آنے سے پہلے بار جا چکے تھے. کیسز جو میاں صاحب کے سب سے بڑے کیسز ہیں جس میں ان کو بلایا جا رہا ہے وہ ہمارے دور کے ہیں نہیں. وہ جن ایشوز میں وہ مطلوب ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت سے پہلے کے ہیں. اور یہ جو اب عدالت کی بات ہو رہی ہے کہ ان کے حکم پہ اس پہ عمل نہ ہوا تو جو وہی عدالت جو ہے وہ میاں صاحب کو بلا رہی ہے. دیکھیں امپورٹنٹ چیز کیا ہے، حکومت برطانیہ یعنی کہ آپ کو اپنی عدالت سے زیادہ، سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ سے زیادہ جب آپ کو ریلیف ملے پھر آپ کو اچھا لگتا ہے، لیکن آپ کو سینکٹیٹی اپنی عدالتوں پہ اعتماد نہیں ہے. آپ کو حکومت برطانیہ پہ اعتماد ہے کہ حکومت برطانیہ یہ سمجھتی ہے کہ حکومت پاکستان کے تمام ادارے بشمول پاکستان کی سپریم کورٹ اور عدالت عالیہ اور عدالت عظمیٰ سارے کے سارے جو ہیں وہ خدا نخواستہ حکومت کے ساتھ جو ہے کوئی ایک پیش پہ ہیں. ایسا نہیں ہے. اس ملک میں یہ ایک ریاست ہے، یہ ایک ذمہ دار ریاست ہے، یہ ایک نیوٹرل اسٹیٹ ہے. یہاں پہ ادارے ہیں، یہاں پہ عدالتیں آزاد ہیں. وہی عدالتیں ہیں جہاں سے آپ کو بھی ریلیف ملتا ہے، ہمیں بھی ریلیف ملتا ہے. کبھی آپ خوش ہوتے ہیں، کبھی آپ ناراض ہوتے ہیں، لیکن آپ عدالت کے فیصلے اگر آپ نہیں مانیں گے نا اس طرح، واٹ از دا میسج وچ میاں نواز شریف صاحب از گیونگ ٹو دا ریسٹ آف پاکستان؟ کہ آپ کے پاس اگر پیسہ ہے، آپ کے پاس طاقت ہے تو آپ آئین پاکستان کے نیچے نہیں آتے. پاکستان کو بنانا، ریپبلک بنانا چاہتے ہیں، نارکی کریٹ کرنا چاہتے ہیں، کیا کرنا چاہتے ہیں؟ عدالت آپ کو بلا رہی، آ جائیں. ڈرتے کس چیز سے ہیں؟ اگر آپ کو ہیلتھ کے کوئی ایشوز ہیں وہی عدالت جس نے آپ کو بھیجا وہ آپ کو دوبارہ بھیج دے گی. ایک بات. دوسرا، جہاں تک شہباز صاحب کا تعلق ہے، دیکھیں ان کا رائٹ ہے پولیٹیکل ایکٹیویٹی. آرٹیکل 15، 16، 17 کے تحت ان کے رائٹ ہیں. آرٹیکل 19 کے تحت وہ جو بات کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں. ہم کون ہوتے ہیں ان کو روکنے والے کہ آپ کھانا نہ کریں، فلانا نہ کریں، یہ نہ کریں، وہ نہ کریں. اب یہ ان کی مرضی ہے، وہ کھانا کرتے ہیں، اس میں مریم بی بی کو نہیں بلاتے. یہ ان کی جماعت کی پرائیورٹی ہے کہ پارلیمنٹیرین کے لیے تھا، پارلیمنٹیرین کے لیے شہباز صاحب جو ہے اپوزیشن کو لارے دے رہے ہیں، بلا رہے ہیں. دوسری طرف مریم بی بی جو ہے صبح ابھی سورج نکلا نہیں ہے اور وہ سابق وزیر اعظم شائستہ خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہو کے ڈس آن کر رہی ہیں شہباز صاحب کی سیاست کو. لیکن دیکھیں جو پنجاب کا میچور پولیٹیشین ہے، جو پرانا مسلم لیگ نواز کا ووٹر سپورٹر، بالخصوص ایم پی حضرات جو ہیں ان کے، دیکھیں
یو ہیو ٹو ایکنالج کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی سیاسی طاقت پنجابی تھی، میں لفظ یوز کر رہا ہوں تھی، لیکن بہرحال جو کچھ بھی ہے پنجاب میں زیادہ ہے، اور پنجاب کی جو لوکل پولیٹیشینز ہیں، جو ان کی ایم پی حضرات ہیں، جو ایم این اے حضرات ہیں، وہ سنجیدہ سیاست کے لیے پھر وہ شہباز صاحب کی طرف دیکھنا چاہتے ہیں۔ میاں صاحب کی فیملی جو ہے، میاں صاحب اگر ملک سے واپس آ جائیں تو پھر کوئی بات بنتی ہے، لیکن اگر وہ باہر ہوں، میرا یہ خیال مسلم لیگ نواز کے ایم پی ایز جو ہیں وہ مریم بی بی کی طرف دیکھیں گے، وہ شہباز صاحب کی طرف دیکھ لیں، کھلم کھلا آپ کو دو دھڑے بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہ بڑا گہرا، علی محمد خان صاحب ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا، یہ بڑا گہرا اور بڑا چپتا ہوا نقطہ آپ نے چھیڑ دیا مسلم لیگ نون کے لیے، اس سے سوال کریں گے نون لیگ سے، اور پیپلز پارٹی کے حوالے سے بھی مسلم لیگ نون کے اندر جو دھڑے بازی ہے، جو بیانیے کا اختلاف ہے، وہ کہاں تک جائے گی؟ وہ پی ڈی ایم کو مزید کمزور کرے گی یا واپس لا سکتی ہے؟ سوالات کریں گے چھوٹی سی بریک کے بعد، اسٹے ود اس۔ جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ میرے ساتھ موجود ہیں وفاقی وزیر مملکت علی محمد خان صاحب اور سائرہ افضل تارڑ صاحبہ۔ سائرہ صاحبہ، ایک تو یہ بتائیے کہ مسلم لیگ نون کے اندر جو دھڑے بندی ہے، جس کو آپ لوگ ہمیشہ ڈینائی کرتے ہیں کہ شہباز شریف اور مریم نواز صاحبہ کے درمیان کوئی اختلافات نہیں ہیں، لیکن کل ایک بار پھر کھل کے سامنے آ گئے ہیں پیپلز پارٹی کی واپسی کو لے کے، اور جیسا علی محمد خان صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ مریم نواز صاحبہ نے تو بالکل وہاں جا کے زیرو کر دیا کہ شہباز شریف کا پی ڈی ایم سے تعلق ہی نہیں ہے، وہ اپوزیشن لیڈر کی اپنی سیاست ہو رہی تھی۔ تو یہ کیا مطلب ہے؟ یہ کیا صورتحال ہے نون لیگ کے اندر؟ غریدہ، ایک تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جو ان کے ساتھ ہو رہی ہے نا، حکومت میں رہتے ہوئے ان کی اپنی پارٹی کے اندر اور اتحادی کر رہے ہیں نا، ان کو وہ نظر نہیں آتا، اور پہلے دن سے نون میں سے شین، یہ مریم، شہباز صاحب، مطلب ایک ایک چیز کو ایشو بناتے ہیں۔ دیکھیں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ آج صبح سے ہر کوئی یہ کہہ رہے، اور آپ کو بھی میں ایک دفعہ بتا دوں، شہباز شریف صاحب نے بحیثیت اپوزیشن لیڈر ایک ڈنر کیا جس میں تمام پارلیمنٹیرینز کو بلایا۔ ان کو مریم نواز تو وہاں نظر نہیں آئی جس پہ ان کو اعتراض ہے، وہاں مولانا فضل الرحمان بھی نہیں تھے، وہ پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں۔ سو وہ پارلیمنٹیرینز کا ایک اشاعیہ تھا جس میں طے یہ کرنا تھا کہ بجٹ اجلاس میں کنسنسس کے ساتھ ہماری کیا حکمت عملی ہوگی، اور حکومت کی مریم نواز صاحبہ نے جو آج بیانات دے دیے ہیں، جو آج بھی کل پیپلز پارٹی کو دعوت دی شہباز شریف صاحب نے، اور آج مریم نواز صاحبہ نے کہہ دیا کہ پیپلز پارٹی کو دعوت نہیں دی، غریدہ پیپلز پارٹی کو دعوت نہیں دی۔ شاہد خاقان عباسی اس میں موجود تھے، سعد رفیق تھے، مریم اور ہمارے اتنے لوگ تھے۔ کوئی بندہ ثابت کرے کہ پی ڈی ایم کے حوالے سے کوئی بات ہوئی ہے؟ شہباز صاحب نے خود ٹویٹ کی ہے کہ جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ دیکھیں پی ڈی ایم اکیلی مسلم لیگ نون کی جماعت نہیں ہے، اس میں جو فیصلے ہوں گے وہ کنسنسس سے ہوں گے۔ شہباز شریف صاحب بحیثیت مسلم لیگ نون کے صدر پی ڈی ایم کے بہاف پہ کوئی بیان یا کوئی بات نہیں کر سکتے، وہ طے ہوگا جب ان کی میٹنگ ہوگی۔ اور ان کو مریم نواز کی سورج نکلتا ہے، اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے سورج نکلے گا تو وہ ہوں گی، سورج غروب ہوگا تو وہ ہوں گی۔ ان کو یہ جو ساری ان کے مسئلے ہیں، ان کو ہمارا کیا مسئلہ ہے مجھے یہ بتائیں۔ شہباز صاحب کا پہلے دن سے موقف جو ہے نا پارٹی میں، وہ سب کو پتا ہے۔ کیا ان کی پارٹی میں، ہماری میں تو یہ کہتے ہیں نا 2 رائے، ان کی پارٹی میں 10 رائے نہیں ہے۔ آج بھی ایک چیز کنسنسس کے ساتھ پی ڈی ایم، پیپلز پارٹی آج مولانا صاحب کو ملی ہے تو اس نے کیا کہا ہے؟ مولانا صاحب نے ان کو کیا کہا ہے؟ انہوں نے یہی کہا ہے کہ آپ نے پی ڈی ایم کے ہمارے جو بھی ہم نے ڈیسائیڈ کیا تھا آپ نے اس سے اختلاف کیا، اس کی وائلیشن کی، اب آپ واپس رجوع کریں یا آپ اپنے کیے پہ معذرت خواہ ہوں، یا آپ یہ کہیں یہ بات آپ اس کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، دھڑے بندی کو، اختلافات کو، بیانیے کے اختلافات کو، نظریے کے اختلافات کو، لیکن یہ ہے، یہ سب کو مفاہمت کر یہ ہے، تو یعنی کہ آپ ایگری کر رہی ہیں کہ شہباز شریف اور مریم نواز صاحبہ کا الگ الگ ایک دھڑے بندی ہے، آپ ایگری کر رہی ہیں؟ نہیں، دھڑے بندی میرا کہنے کا مطلب ہے کہ پارٹی میں جو سوچ کا ہے، اور یہ دیکھیں ہر شخص جو ہے نا اس کی ایک اپنی سوچ ہے، وہ ہو سکتی ہے، لیکن الٹیمیٹلی فیصلہ جو ہوتا ہے، تو یعنی کہ شہباز شریف صاحب کی سوچ ہے کہ پیپلز پارٹی کو ہونا چاہیے رائٹ واپس پی ڈی ایم میں، یہ شہباز شریف کی سوچ آپ ایگری کرتی ہیں؟ پیپلز پارٹی کی تو بات ہی نہیں ہوئی غریدہ، پیپلز پارٹی کی تو بات ہی نہیں ہوئی۔ چھوڑ دیجئے، شہباز شریف صاحب کی سوچ تو ہے نا کہ پیپلز پارٹی کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے اپوزیشن میں، رائٹ؟
सोच तो है, लेकिन मरियम नवाज साहिबा की ये सोच है, उन्होंने इस सोच का इजहार पार्टी के किसी सीनियर बंदे से भी नहीं किया। अच्छा, लेकिन मैं आपको ये बड़े वसूख के साथ कह सकती हूँ कि हमारे 3-4 जो सीनियर लीडर्स हैं, आप उनसे बात करके देख लें। जो कल बात हुई, देखें बहसीयत अपोजिशन लीडर बजट से पहले उन्होंने एक इशारा दिया। पीडीएम का फोरम देखें, एक चीज अब गरीदा हम आपको इसको मिक्सअप कर रहे हैं, हुकूमत के अंदर रहते हुए इनके एलाइज है, ये उनके साथ और तरह डील करते हैं। और जो कोई फोरम अगर अलग बना होगा अपोजिशन का, देखें मरियम नवाज, मियां नवाज शरीफ, फजलुर रहमान, बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जो पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं है लेकिन पीडीएम का वो हिस्सा है। सो जो कल बातें हुई, अब इसको किस तरीके से बयान दिया गया और उसके बाद इतनी उसकी क्लैरिटी, उसकी वजाहतें आ चुकी हैं। अली मोहम्मद खान साहब अली खान साहब कुछ कहना चाह रहे हैं। अली खान साहब कुछ कमेंट करना चाह रहे हैं आप? नहीं, डॉक्टर साहब बात कर रहे हैं तो फिर मैं करता हूँ। अच्छा ठीक है, आप कर मैं ये कह रही हूँ कि ये जो भी चीज है ना, अब पीडीएम जो है एक फोरम है और उसमें अकेला फैसला हमारा नहीं होगा। पीपल्स पार्टी ने वायलेट किया, उन्होंने जो भी वादे इकट्ठे जो भी हुआ, और आप ये देखें कि वो पीडीएम जिस मकसद के लिए बना उन्होंने उसी को मतलब नुकसान पहुंचाया कि आपने हुकूमती अरकान से मिलके एक सेनेट में लीडर ऑफ द अपोजिशन सीट के लिए आप उन्हीं को आपने साथ मिला लिया जिनके खिलाफ आपकी जद्दोजहद। ठीक है, या फिर मैं आपकी बात पीडीएम जो है ना, मैं आपको बताऊं, मैं एक चीज गरीदा यहाँ क्लियर कर दूं, अगर हुकूमत को ये लग रहा है कि ये पीडीएम कमजोर हो गई है तो हमारी सत्ते खैरे हैं। ना पीडीएम हुकूमत गिराने के लिए, ना पीडीएम इन हाउस चेंज करने के लिए, ना पीडीएम पंजाब में कोई तब्दीली लाने के लिए। पीडीएम इस मुल्क में आइन और कानून, ये बहुत बड़ा यू टर्न है, ये बहुत बड़ा यू टर्न है, ये स्टेटमेंट बहुत बड़ा यू टर्न है। लास्ट दिसंबर तक यू टर्न नहीं है, लास्ट दिसंबर तक जलते जुलूसों में आप लोग यही कहते थे कि इमरान खान की हुकूमत गिरा देनी है, इमरान खान से इस्तीफा लेना है, इमरान खान को चलने नहीं देना। अब आप कह रहे हैं कि ना गवर्नमेंट गिरानी है ना कुछ और। समझ रहे। अच्छा, मैं अली मोहम्मद खान साहब की तरफ मेरा कहने का मकसद ये है कि पीडीएम जो है ना वो एक लार्जर इंटरेस्ट के लिए और एक बड़ा उसका जो है ना होराइजन है। और दूसरी चीज ये है कि इसमें कमजोर तो हुई है ना हुकूमत, हम जो मर्जी कर लें। हुकूमत कैसे कमजोर हुई है सायरा साहिबा? हुकूमत वहीं की वहीं खड़ी है, अपनी मुद्दत पूरी करने जा रही है। बड़े भाई खड़े किस तरह खड़ी है? कांप की टांगों के साथ खड़े रहना तो कोई खड़े रहना नहीं ना होता गरीदा। अच्छा, किस तरह खड़ी है? अच्छा, अली मोहम्मद, आपको भी पता है, ये मुझे भी पता है। अच्छा, अली मोहम्मद, रोज ड्रामे हो रहे हैं। अली मोहम्मद खान साहब, एक चीज तो वाज़ेह होगी आज सायरा साहिबा ने कि वो गवर्नमेंट नहीं गिराना चाहते पीडीएम, तो खान साहब को कोई खतरा वाकई नहीं है पीडीएम से। अब ना गवर्नमेंट गिराना चाहते हैं, ना पंजाब गवर्नमेंट, ना मरकज की गवर्नमेंट, ना इमरान खान को हटाना चाहते हैं, निजाम की तब्दीली चाहते हैं आपके खिलाफ। 3-4 बातें मैं नुक्ते आपके सामने रखूंगा। मैं कोई इतना ज्यादा पुराना वैसे नहीं हूँ, लेकिन तारीख का स्टूडेंट रहा हूँ और यंग एज से किताबों से शगफ रहा, और बसीरत की आंख तो पता नहीं कब खुलेगी, लेकिन चलो जो दुनियावी एक तरह से आंख है वो डिक्टेटरशिप में खुली। ज़ियाउल हक साहब का मरहूम का जमाना था। इंटेंशनली या अनइंटेंशनली मैंने फील किया है, मे बी आई एम रॉन्ग, कि मैंने फील किया है कि जो मोहतरमा है मरियम साहिबा, ये चाहती हैं कि जिस तरह बेनज़ीर साहिबा ने अपना एक नीश बनाया एंड शी बिकेम वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर लीडर दिस कंट्री हैज एवर प्रोड्यूस्ड, मुस्लिम और दुनिया की पहली खातून वज़ीर-ए-आज़म बनी, तो एक आपका होता है। जिस तरह बेनज़ीर भुट्टो साहिबा में एक चीज़ मैंने ऑब्जर्व की थी कि वो फातिमा जना बीबी को एक तरह से किसी न किसी चीज़ में फॉलो करती थी। कॉपी का लफ्ज़ ठीक नहीं होगा, लेकिन एक चीज़ ये मिस कर गई। देखें, लीडर आप ऐसे नहीं बनते। लीडर का सीना एक तो राजों का कब्रिस्तान होता है, दूसरा वो बड़ा वसी सीना रखता है लीडर, वो सब्र करता है। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने उन लोगों को के साथ मिलके एमआरडी में एक मूवमेंट चलाई मरहूम ज़ियाउल हक साहब के खिलाफ, जिन लोगों का जो है भुट्टो साहब के बदतरीन मुखालिफ थे, और फिर एक वक्त में उनके साथ बैठ के जमहूरियत की बहाली के लिए एक प्लेटफॉर्म पे, एक टेबल पे बैठी। ये होती है एक सब्र। आप लेकिन जिस तरीके से मरियम साहबा जाती हैं कि माई वे और द हाईवे, सो सॉरी, इन पॉलिटिक्स देयर इज नो कॉन्सेप्ट एज माई वे और द हाईवे, यू हैव टू टेक पीपल अलोंग। या तो फिर आपकी ऐसी दो ताई हो ना, जिस तरह भुट्टो चला दी
सन 71 में जब उनकी बनी 73 में हुकूमत, तो पोस्ट को भी दिया टिकट तो बन गया वो जाला। क्या है कोई आज ऐसी कुछ सूरत, इंक्लूडिंग माई पार्टी? मेरी पार्टी में तो ये सूरत हाल ही नहीं है कि हम खंबे को खड़ा करें तो वोट मिलेगा। हमारा तो वोटर आंखें खोल के वोट देता है। हम किसी फोडरी को, गलत आदमी को, कातिल अगवाकार या लैंड माफिया को दे, बहुत कम चांस है कि हमारा वोट भी उसके खिलाफ चला जाता है। लेकिन मैं जो बात कर रहा हूँ वो ये है कि आप बहुत से लोगों को साथ लेके चलते हैं। अब यहाँ पे शहबाज साहब को वो एज है जो मरियम साहिबा को नहीं है। अब मैं कोई शहबाज साहब का परस्कार थोड़ी हूँ। मैं ये समझता हूँ कि शहबाज साहब लीडर ही नहीं है। इस पे मोहतरमा जो है तारड़ साहब नाराज ना हो। He may claim to be a good administrator. I'm using a word, he may claim. मैं नहीं मानता उनको good administrator, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन ये होती है आप टीम बनाते हो, आप अपने MPs मिनिस्टर्स पे ट्रस्ट करते हो। उन्होंने सिर्फ ब्यूरोक्रेसी से चले, लेकिन चलो उन्होंने अपना एक इमेज बनाया है कि मैं बड़ा कोई जबरदस्त एडमिनिस्ट्रेटर हूँ। लेकिन देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन एन एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, एडमिनिस्ट्रेटर और स्टेट्समैन। यहाँ बड़ी बात की जाती है स्टेट्समैन। स्टेट्समैन जो कोई होता है ना, वो मुल्क को ऐसी हालत में नहीं छोड़ के चला जाता यहाँ मियाँ साहब छोड़ के गए। स्टेट्समैन जो है वो अपने घर का, अपने बच्चों का बाद में सोचता है, मुल्क का पहले। लेकिन मेरी बात रह जाएगी, मेरी बात आखिरी बात मेरी रह जाएगी, वो ये है पीडीएम पे आपने भी बात की है, डॉक्टर साहिबा ने भी बात की है। कौन सी पीडीएम, कौन सी लार्जर इंटरेस्ट? पीडीएम वाज मेड टू मेक इमरान खान चलता, हमें चलता करने के लिए बनाई थी भाई आपने। और उस पे आप की बीबी मरियम जो है वो उसकी गोरकन बनी। कैसे बनी? वो जो पीडीएम, जो मौलाना साहब को पूछे ना, उनका बेचारे का उनका वजन 10 किलो कम हो गया इनके बच्चों के साथ सियासत कर करके। वो मियाँ साहब के साथ, जरदारी साहब के साथ चलने वाले आदमी, वो कहते हैं यार सर पकड़ के बैठ जाते हैं कि मैं क्या करूं। यानी कि वो पीडीएम, ये नुक्ता मेरा ले लें कि वो पीडीएम जो बनी थी पीटीआई हुकूमत को चलता करने के लिए, उस पीडीएम की सो कॉल्ड रूह रहमान मरियम नवाज साहिबा जो है वो कहती है इनको 5 साल का वक्त देना है। ओ भाई किधर हो तुसी? बनाई किस लिए थी? अच्छा, इस पे फिर आप आखिरी बात, बिल्कुल आखिरी बात, सिर्फ 5 सेकंड, और फिर आप बड़ा बनते हैं एंटी एस्टेब्लिशमेंट। उधर जनाब जो है इलेक्शन में जीबी के स्कर्दों की ठंडी फिजाओं में बर्फों में बैठ के किसको कह रही थी कि इमरान खान को चलता करें। और जब इतनी ही आप एंटी एस्टेब्लिशमेंट हैं तो फिर शाम की चाय बंदा किसी अच्छी जगह पीने चला जाता है, ज़ुबैर उमर साहब को शाम की चाय पीने फिर आप भिंडी बेच देती हैं। तो ऐसा ना करें ना, इन बातों का जवाब लेते हैं जरा सारा अफजल तारड़ साहिबा से। लेकिन मैं एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ, जैसे का शॉर्ट क्विक ब्रेक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। पीडीएम का जिक्र छिड़ गया है तो पीपल्स पार्टी का जरा मौक़िफ़ ले लेते हैं। सेंटर शेर रहमान साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा मेरे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम सेंटर शेर रहमान साहिबा। जी एक तो शहबाज शरीफ साहब ने कल आप लोगों को दावत दी, उसी शाइये में आप पार्लियामेंटेरियंस वहां मौजूद थे। उसके बाद से बड़े तनाज़ात, मरियम नवाज साहिबा ने आज बयान दे दिया कि शहबाज शरीफ पीडीएम का हिस्सा नहीं है और उन्होंने अपोजिशन लीडर की हैसियत से इशाया दिया। और पीपल्स पार्टी की वापसी एक तरह से मरियम नवाज साहिबा को काबिल कबूल नहीं है। शायद खाकान ने भी कह दिया कि पीपल्स पार्टी अगर वापस लानी है तो फिर कोई और सेक्रेटरी जनरल ढूंढ लें। पीपल्स पार्टी क्या कहती है इस पे? कहीं ऐसा तो नहीं है उनको शहबाज शरीफ की वापसी काबिल कबूल नहीं है? क्योंकि देखिए हम तो लीडर ऑफ अपोजिशन के डिनर में गए थे। शहबाज शरीफ की वापसी हम तो अपोजिशन लीडर के डिनर में गए थे और हम खुद एक ऐसा होता होल्ड करते हैं सेनेट में। हमने बहुत दफा लीडर ऑफ अपोजिशन का भी खुद रोल किया है। ये एक अहम मनसब होता है और इसको इस्तेमाल करना जरूरी होता है अगर आपका हदफ वाज़ेह है। हमारा हदफ तबाही सरकार है जी, सिंपल सी बात है। हमारा हदफ ना हमारे पास टाइम है वेस्ट करने का किसी और जमात पर या एक दूसरे पर तनकीद और क्रिबिंग करने का। नो, कल शहबाज शरीफ साहब ने आपको दावत दी, कल शहबाज शरीफ साहब ने आपको दावत दी वापस आने की, पीपल्स पार्टी को दावत दी। दूसरों को भी तय कर लेना चाहिए उनका हदफ कौन है। मेरा वाजे इसमें मौक़िफ़ है और पीपल्स पार्टी ने पहले दिन से कहा है कि पार्लियामान में ही वार किया जाता है जो आईनी जमहूरी पायदार चेंज किया। अच्छा सेंटर साहिबा क्या शहबाज शरीफ ने कल दावत दी पीपल्स पार्टी को पीडीएम में वापस आने की? देखिए जो बातें प्राइवेट में होती हैं मैं उस लेवल की हरकत नहीं करती जो बहुत सी जमातों में होता है, मगर जरूर उन्होंने बात एक्सप्लोर तो की थी ना।
अच्छा, क्योंकि शाहिद खान अब्बासी साहब ने कहा कि जो ऐसी कोई दावत पीपल्स पार्टी को नहीं दी गई वापसी के लिए। वो किसको दावत देना चाह रहे हैं, और ना हम दावत में इंटरेस्टेड हैं, ना हमने कोई माफी तलाफी करनी है। हमारा मौक़िफ़ बहुत क्लियर है। उन्होंने अगर हमसे सीडीएम के लेवल पे कोई बात करनी है तो वो तो पहले तो उनको शो कॉज नोटिस वगैरह वापस लेने होंगे, उस पर माफी मांगनी होगी। उसमें कोई चेंज नहीं आया है। हम एक जमहूरी जमात है, वी टॉक टू एवरीवन, और पार्लियामान हमारा पहला फोरम होता है। ठीक। और हमें पता है कि अगर किसी हुकूमत को हिलाना है या वहाँ से उनको अकाउंटेबल करना है या वो हमारा हदफ है तो पार्लियामान से ही जाएंगे ना। आप मुझे बताएं किस तरह जाएंगे। ठीक। तो ये इनसे ही सवाल पूछा जाए कि कौन इनको काबिल कबूल है। आपस में दरार पड़ गई है सिर्फ पीपल्स पार्टी पर। ये बड़ी अहम बातें आप कर रही हैं सेंटर शेर रहमान साहिबा, थैंक यू वेरी मच। आप प्रोग्राम के बिल्कुल एंड पे तशरीफ लाई हैं, वरना इन्हीं बातों पे मजीद बातें हो सकती थी। सायरा अफजल तारा साहिबा, अब जवाब दीजिए आप सेंटर शेर रहमान की बातों का। उससे पहले अली मोहम्मद खान साहब भी आप पे बड़े जबरदस्त किस्म के जो है ना तंज और तनकीद करते हो। शेर रहमान साहिबा ने जो बातें कर दी हैं, सायरा अफजल तारा साहिबा, एक तो ऑफर बिल्कुल की गई है, उन्होंने कहा शहबाज शरीफ साहब ने बिल्कुल बात की है, उनका क्या बैकग्राउंड है किसी को समझ भी आती कि नहीं। लेकिन एक चीज मैं आपको बताऊं, जो इनकी शेरी रहमान साहब की बात से भी मुझे पता चला है ना, वहाँ पे इस मामले में कैटेगोरिकली बात नहीं हुई। वो कह रही हैं कि कल बात हुई है और एक्सप्लोर किया गया है कि उन्होंने क्या कहा है भाई, एक्सप्लोर नहीं, एक्सप्लोर से मतलब यही था। देखिए मैं एक चीज बताऊं, जिस तरीके से हो रहा है ना, और शहबाज साहब ने जो ट्वीट भी की है, अगर वहाँ पे कोई ऐसी बात होती, मरियम औरंगजेब ने आज अपना बयान दिया है, अगर कोई ऐसी बात होती तो पीपल्स पार्टी का उसका जवाबी बयान आता। तो शायरी तो कह रही थी कि आप लोगों को तो शहबाज शरीफ की वापसी कबूल नहीं। अब कमाल भाई, वो अब हंस के एक बात कह देना और हंस के अली मोहम्मद खान साहब ने बड़ी बातें की है। हंस के अली मोहम्मद खान साहब शरीफ पीपल्स पार्टी के वफ्द को, शहबाज शरीफ पीपल्स पार्टी के वफ्द को अकेले किसी कोने में या किसी कमरे में लेके उन्होंने कोई बात नहीं की। वहाँ जितनी बातें हुई होंगी वो तमाम लोगों की मौजूदगी में हुई होंगी और पार्लियामेंट में मिल के काम करने के हवाले से हुई होंगी। बहुत ज्यादा ऑब्वियस जो आप कहना चाह रहे हैं वो जरूर कहें, और साथ में मेरा एक सवाल भी ले लें कि अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान की फजाई और जमीनी हुदूद इस्तेमाल करने के हवाले से बहुत इबहाम पाया जाता है, बावजूद इसके कि दफ्तर खारजा का आ चुका है एक प्रेस रिलीज भी, लेकिन उसके बावजूद सवालात उठाए जा रहे हैं कि कुछ ऐसे जहाज़ों ने, ऐसे एयरक्राफ्ट ने पाकिस्तान की फजाई हुदूद इस्तेमाल की हैं जिनको इजाजत नहीं है। आप इसकी तस्दीक करेंगे, तरदीद करेंगे, और जो आप कहना चाहते हैं वो भी कहिए। देखिए, पहले आपके सवाल जो ज्यादा अहम है उसका मैं जवाब दे देता हूँ। आज वजीर खारजा ने, मैं ऐवान में इनके साथ ही बैठा हुआ था जब उन्होंने बरमला पुरजोर अल्फाज में इसकी तरदीद की है कि नो वे, नो मोर, कोई अड्डा शड्डा नहीं मिलेगा अमरीकनों को। हाँ, अमन के लिए अपना किरदार अदा कर सकते हैं, उनका इनखला होता है पीसफुल, उसमें किरदार अदा कर सकते हैं ताकि अफगान ही अपना फैसला खुद करें और खुदारा उनको हम अपना फैसला खुद करने दें, तो वो कहानी खत्म है मुशर्रफ वाली। नो वे, ये बात हो गई। दूसरा देखें, ये जो अपना शहबाज साहब और मरीम बीबी की कहानी है ना, इसका मैं आपको बता दूं कि देयर इज अ चेंज ऑफ गार्ड। आप ग्रीन विकेट पे फास्ट बॉलर खिलाते हैं और डेड विकेट पे स्पिन बॉलर को ले आते हैं। अब फास्ट बॉलिंग का जमाना इनका चला गया है। देखें, अब नाउ द वे फॉरवर्ड फॉर PMLN इज पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स फॉर द रेस्ट ऑफ 2 years ऑफ दिस गवर्नमेंट, और उसके लिए जाहिर है वो डिस्क्वालीफाइड है मरीम बीबी, वो शी कांट डू एनीथिंग। अब उनके लिए शहबाज साहब ने सारा कुछ करना है, और इस वजह से शायद उनको एक कसक दिल में है मरीम बीबी को, लेकिन अब वो आउट ऑफ पार्लियामेंट वाली पॉलिटिक्स, तो उन्होंने खुद उसका एक तरह से गला घोंट दिया जब खुद उन्होंने कहा कि 5 साल के लिए हुकूमत को चलने देना चाहते हैं। सो व्हाट आर यू देयर फॉर? मुस्लिम लीग नून को कुछ अरसे के लिए मेरे ख्याल में शहबाज साहब भी आगे वो पार्लियामेंट में ही आगे पीछे करेंगे, और जो मरियम बीबी का बयानिया था, आई थिंक वो किसी और के नहीं, मरियम साहिबा के अपने हाथ से दफन हुआ। जब खुद आपने एक तरफ कहती है कि इमरान खान साहब को चर्चा करना है, फिर खुद कहती है कि 5 साल के लिए रहने देना है, तो कारकुन परेशान है कि मैं इधर जाऊं कि उधर जाऊं, तो इसलिए वो बेहतर समझता है कि अपनी जगह पे बैठा रहो। ये बड़ी अच्छी बात आपने की है, और सायरा अफजल तारा साहिबा का फोन कॉल जो है वो डिस्कनेक्ट हो गया था, इसलिए शायद आपको वो आवाज आ रही थी। बहुत बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब आज प्रोग्राम के लिए खास तौर पे वक्त देने के लिए। सायरा अफजल तारा साहिबा, सेंटर शेर रहमान साहिबा का भी बहुत शुक्रिया। आई सी टुमारो इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज।